अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन। रेडियो पाकिस्तान मुल्तान की पॉडकास्ट सर्विस में आपका मेज़बान रियाज मेलसी आपको खुश आमदीद कहता है। आज की पॉडकास्ट सर्विस में जो शख्सियत हमारी मेहमान है वो एक हमा जहत शख्सियत है। आप पाकिस्तान के नामवर उर्दू कमेंटेटर हैं, मुमताज़ ब्रॉडकास्टर हैं और क्रिकेट के रिकॉर्ड्स पर कई किताबें मुरतब कर चुके हैं। इसके अलावा आप रेडियो पाकिस्तान कोयटा के स्टेशन डायरेक्टर भी हैं। मुल्तान तशरीफ़ लाए तो हमारे लिए ये एक मौका था, बल्कि खूबसूरत मौका था कि हम पॉडकास्ट में आपसे उनकी मुलाकात करवाएं। आप हैं जनाब अनीस-उर-रहमान। अनीस साहब, मैं रेडियो पाकिस्तान मुल्तान के स्टेशन डायरेक्टर जनाब खालिद इकबाल साहब के बिहाफ पर आपको रेडियो पाकिस्तान मुल्तान की इस पॉडकास्ट सर्विस में खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। आपने दावत दी और मुल्तान जैसा शहर मुझे देखने का मौका मिला और आप लोगों की मोहब्बतें देखने का मौका मिला। अनीस साहब, जिस तरह एंट्रो में भी मैंने अपने सामाईन और नाजरीन को ये बताया कि आपकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू हैं और हर पहलू इतना अहम है कि उस पर ढेर सारी गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन चूंकि पॉडकास्ट का जो दौरानिया है वो मुख्तसर होता है तो इसलिए हम अपनी गुफ्तगू को एक जामे अंदाज में जारी रखेंगे। तो मेरा पहला सवाल आपसे ये होगा, क्योंकि आप पाकिस्तान के मुमताज़ उर्दू कमेंटेटर भी हैं, तो आज की जो कमेंट्री है और ख़ास तौर पे हमारी कौमी ज़ुबान की कमेंट्री, उसको कुछ चैलेंजेस दरपेश हैं? आप ये समझते हैं कि इसको कुछ चैलेंजेस दरपेश हो गए, खासकर जब तस्वीरों की दुनिया जो है वो मज़ीद रंगीन हो गई है? जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट आपने सवाल किया। क्रिकेट के हवाले से अगर मैं बात करूं और कमेंट्री के हवाले से बात करूं तो चैलेंजेस यकीनन दरपेश हैं और बहुत सी चीज़ें जो सिर्फ रेडियो सिखाता है यानी ऑडियो के हवाले से वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और हम आगे चलकर चूँकि वीडियो बहुत ज़्यादा हो गई है तो लोग इस बात का ख्याल नहीं रखते, क्योंकि क्रिकेट कमेंट्री असल में मैं हमेशा से कहता हूँ कि क्रिकेट कमेंट्री कानों से दिखाना है। तो जब तक आप चीज़ को सही तरीके से डिस्क्राइब नहीं करेंगे तो आंखों देखा हाल का लफ्ज़ जो हम इस्तेमाल करते हैं वो फिर महसूस नहीं होगा सुनने वालों को। अनीस-उर-रहमान साहब, ये भी बताइएगा कि आपकी तरह जो हमारे यंग उर्दू कमेंटेटर्स इस मैदान में आना चाहते हैं तो उनसे आप क्या कहना चाहेंगे? क्या आपकी राय होगी उनके लिए, मशवरा क्या होगा कि अगर वो कमेंट्री के मैदान में, क्योंकि इस मैदान में नामी ग्रामी लोग जो है वो रहे हैं और अपने आप को मनवाया है, मुनीर हुसैन साहब हों, हसन जलील साहब हों, एहतशामुल हक साहब हों और राजा असद अली खान साहब हों और इस तरह के दूसरे दोस्त जो हैं उन्होंने आके उर्दू कमेंट्री में अपने आप को मनवाया है। तो यंगस्टर्स को आप क्या टिप्स देना चाहेंगे अगर वो इस मैदान में उतरना चाहते हैं तो? जी हाँ, बहुत अहम सवाल है और टिप्स तो यकीन बहुत सारी हैं, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि पहले तो आपको इस खेल से मोहब्बत होनी चाहिए। जब तक आपको इस खेल से मोहब्बत नहीं होगी आप उसके बारे में डीपली जानना नहीं चाहेंगे और जब तक आप जानना नहीं चाहेंगे आप उस चीज़ को डिस्क्राइब कैसे करेंगे। एक अच्छे कमेंटेटर को ज़रूरी नहीं है कि टेस्ट क्रिकेटर या फर्स्ट क्लास क्रिकेटर होना चाहिए, लेकिन एटलीस्ट थोड़ी बहुत क्रिकेट खेली हो, उसको आइडिया हो। हमारे एक बहुत ही सीनियर ब्रॉडकास्टर अजीम सरवर साहब से एक दफ़ा मैंने पूछा था कि मैं जो कमेंट्री कर रहा हूँ उसके बारे में कुछ थोड़ा सा मुझे गाइड करें, तो उन्होंने एक बहुत खूबसूरत बात की जो मेरे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट थी और बहुत काम आई मेरे। उन्होंने कहा, तुमने चूँकि क्रिकेट खुद खेली है तो कुछ चीज़ें तुम्हारे दिमाग में होती हैं और तुम समझते हो कि तुमने ये डिस्क्राइब कर दिया है, लेकिन अल्फाज में उसको डिस्क्राइब नहीं करते। तो फिर मैंने कॉन्शियसली इस पर सोचा और मैंने ये कहा कि अपने दिमाग को ये कहा कि भाई आप जो चीज़ देख रहे हैं उसको अल्फाज में डिस्क्राइब करना बहुत ज़रूरी है। यानी कोई चीज़ सामने पड़ी है तो आप उसको बताएं कि वो कितनी बड़ी है, कितनी छोटी है। बॉलिंग के हवाले से अगर आप बात करें तो गेंद आप बॉलर ने की है तो वो कहाँ करना चाह रहा था, आप तो रीड कर रहे हैं उसको एज ए क्रिकेटर कि वो आउट स्विंग करना चाह रहा था, लेकिन वो आउट स्विंग हुई कि नहीं हुई, या बैट्समैन इसको कवर पे खेलना चाह रहा था और गेंद मिड विकेट की जानिब चली गई है, तो ऐसा क्यों हुआ है। तो इसको आप जब तक अल्फाज में नहीं बताएंगे सुनने वाले को ये पता नहीं चलेगा। टीवी पे तो वो सारी चीज़ें देख रहा है, लेकिन रेडियो की कमेंट्री जब होती है तो आपको वो अल्फाज में चीज़ें बतानी पड़ती हैं।
تو یہ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ آپ کھیل کو سمجھیں، کھیل آپ نے تھوڑا بہت کھیلا ہوا ہو اور اس کے بعد آپ کی نالج ہو، اور پھر وہ جو الفاظ آپ اختیار کرتے ہیں اس کو تلاش نہ کرنا پڑے آپ کو، تو آپ فلوئنسی کے ساتھ جو ہے نا چیز کریں تاکہ سننے والے کو ایک کمفرٹ محسوس ہو کہ بھائی ایک آدمی جو بات کر رہا ہے اس میں کوئی ردھم ہے، اور بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ ڈالنے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ آپ نے پہلے ایکسائٹمنٹ ڈالی ایک گیند پر جو شاٹ لگا اس پر چوکے کی، لیکن بدقسمتی سے یہ ہوا کہ ایک فیلڈنگ بہت اچھی ہو گئی اور صرف ایک ہی رن بنا اس گیند پر، تو آپ کی جو ایکسائٹمنٹ ہے وہ زیادہ ہے اور ایکشن اس پہ کم ہوا ہے۔ تو اس چیز کو مینیج کرنا چاہیے کہ گریجولی اپنی جو ایکسائٹمنٹ ہے وہ بڑھائیں تاکہ سننے والے کو اچھا لگے۔ آپ کی اس بات کے ایکشن کے ریاکشن کے طور پر میں ایک سوال کروں گا کہ آپ نے دنیا بھر میں جا کے کمنٹری کی ہے، تو کن کن ممالک میں آپ گئے اور کیا کیا مشاہدات اور تجربات ہوئے؟ ان ملکوں میں ہونے والی کرکٹ اور کمپٹیشنز اور دلچسپی کے حوالے سے آپ کیا ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کو بتائیں گے؟ لیکن میں شارجہ گیا، دبئی گیا، اس کے علاوہ انگلینڈ کئی دفعہ گیا، 8 سے 10 دفعہ گیا، 1999 کا ورلڈ کپ کور کیا، 2019 ابھی ریسنٹلی جو ہوا تھا 4 سال پہلے اس ورلڈ کپ کو بھی میں نے کور کیا، پھر اس کے بعد 2007 کا پہلا T20 ورلڈ کپ جو اس وقت ورلڈ T20 کہلاتا تھا اس کو بھی کور کیا، اور اتفاق ہے کہ وہ جو فائنل ہو رہا تھا پاکستان انڈیا کا جس میں مصباح الحق نے ایک ایسا شاٹ کھیلا تھا جس کی وجہ سے پاکستان بھارت سے ہار گیا، تو اس وقت بھی میں کامنٹری کر رہا تھا، تو بڑا تجربہ ہوا وہاں جا کے کامنٹری کرنے کا، اور بہت سے نوجوان کامنٹریٹرز بھی دیکھے جو جن میں ٹیلنٹ موجود ہے، تو یہ ایک بڑا طویل سفر ہے جو میں نے کرکٹ کامنٹری کے حوالے سے طے کیا۔ سفر کی بات کی ہے تو آپ سفر بہت کرتے ہیں، سیاحت کے بڑے شوقین ہیں، اردو والا کرتا ہوں۔ اردو والا سیاحت آپ جو ہے وہ ماشاءاللہ بہت کرتے ہیں، اور ابھی آپ پورے پاکستان کی سیر کر کے آئے ہیں، ذرا بتائیں گے کہ پاکستان کے کن کن علاقوں میں گئے اور کیا کیا خوبصورتی دیکھی آپ؟ جی بہت خوبصورت ہے، اتنی ویریشن ہے پاکستان میں، ہر لحاظ سے ہے۔ ہم بات کرتے ہیں کہ بھائی کون سا پھل نہیں ہوتا، کون سا موسم نہیں ہوتا، کر پاکستان میں سب کچھ موجود ہے، اور میرا جو دورہ تھا یا ٹور تھا یا جو بھی کہہ لیں آپ، لوگ اکثر کہتے ہیں کہ جی ہم نے آل پاکستان ٹور کیا، تو میں اپنی فیملی کے ساتھ نکلا تھا، تو ان ٹرو ٹرمز جو ہے میں نے آل پاکستان ٹور کیا۔ کراچی سے نکلے، کوئٹہ گئے، کوئٹہ تو میری پوسٹنگ ہے تو وہاں ظاہر ہے کہ مجھے جانا ہی تھا جوائننگ کے لیے، اس کے بعد ہم وہاں سے قلعہ زیارت کا سفر کیا، وہاں جو کچھ بھی کوئٹہ کے اریب قریب موجود ہے وہ دیکھا، بڑی خوبصورتی تھی۔ اس کے بعد پھر DI خان گئے، دریا کا کنارہ دیکھا اور بہت کچھ وہاں جو موجود تھا، پھر اسلام آباد، گلگت، ہنزا، اسکردو، کیا خوبصورتی ہے، کیا چیزیں ہیں، کیا پہاڑ ہیں، کیا سینری ہے، وہاں کچھ تصویریں ایسی بنائیں کہ جو فوٹو کمپٹیشن میں جانے کے قابل ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ دیکھ کر ایک ریلیکسیشن ہوئی، اور کئی سالوں کی ریلیکسیشن جو ہے وہ ایک ہی دفعہ میں ہو گئی ہے۔ ملتان رہ گیا تو ملتان کو اب کور کیا میں نے۔ ملتان سے ہم آپ کو کوئٹہ لے چلیں گے کیونکہ کوئٹہ کے آپ اسٹیشن ڈائریکٹر ہیں، اور نشریات میں ہمارے موجودہ ڈائریکٹر جنرل جناب طاہر حسن صاحب نے انقلابی تبدیلیاں کر دی ہیں، اور جس سے دیکھنے اور سننے والوں میں بھی دلچسپی بڑھ گئی ہے۔ تو آپ کوئٹہ ریڈیو کے حوالے سے بتائیے، ہمارے وہ جو سسٹر آرگنائزیشن ہے، وہ ادارہ، وہاں پر آپ لوگ آنریبل ڈائریکٹر جنرل صاحب کی ہدایت کی روشنی میں کیا کچھ کر رہے ہیں؟ جی بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ایک انقلابی تبدیلی آئی ہے ہمارے اس براڈ کاسٹ سسٹم میں، اور وجہ یہی تھی ہمارے پیچھے جانے کی کہ ہم ساتھ ساتھ نہیں چل رہے تھے۔ جو بھی ترقی ہوتی ہے اس میں جو ہے ریڈیو پاکستان جو ہے وہ کافی پیچھے رہ گیا تھا، لیکن اب جو سوشل میڈیا کا استعمال ہوا ہے، لوگوں تک بات پہنچ رہی ہے، گھر گھر بات پہنچ رہی ہے، اور سب لوگ مل کر ایک ٹیم کی شکل میں کوشش کر رہے ہیں طاہر حسن صاحب کی قیادت میں، تو کوئٹہ نے بھی اس میں اپنا کردار ادا کیا ہے، اور ہم بھی سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ایکٹیو ہیں۔ وہاں ہم نے بہت اچھی طریقے سے لوگوں تک اپنی بات پہنچانے کی کوشش کی ہے، اور وقتاً فوقتاً جو ہدایات آتی ہیں اس کے مطابق ہم ساری چیزیں اچھے طریقے سے انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ریڈیو کا مستقبل جو کسی زمانے میں بہت ہی بلیک نظر آتا تھا وہ اب خاصا تابناک ہے۔ بیسٹ آف لک آپ کے لیے بھی انیس الرحمان صاحب، اور آپ کی کوئٹہ کی ٹیم کے لیے بھی، اور سامعین اسی پر آج کی پوڈ کاسٹ سروس مکمل ہوتی ہے۔ اپنے میزبان ریاض میلسی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔